औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम नईम साकिब है और आप लोग डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगे तो आपने उसको लाइक ज़रूर करना है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आज संडे है जी और एतवार को ज़ाहिर है छुट्टी का दिन होता है, लेकिन इस छुट्टी के दिन में आज पाकिस्तान की सियासत का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा है और हर तरफ गहमा गहमी है। खासकर जो हमारा दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है, वहाँ पे जो पार्लियामेंट का जो इजलास होना था एक पॉलिटिकल अमेंडमेंट्स के लिए, तो वो इजलास जिसका टाइम दिया गया था सुबह 10:30 बजे का, तो वो अभी तक इस वक्त यानी रात के तकरीबन 9 बजने वाले हैं, लेकिन इजलास का अभी कोई पता नहीं। इजलास होना था जी, फिर सुबह 10:30 बजे, फिर उसका टाइम दिया गया तकरीबन 3 बजे, फिर कहा गया कि लेट हो रहा है 1 घंटा, उसके बाद ये 4 बजे होना था, लेकिन 4 बजने के बाद फिर रात को 10 बजे का टाइम दिया गया। लेकिन अभी तक जो सूरत हाल नज़र आ रही है कि इजलास होता दिखाई नहीं देता, क्योंकि पार्लियामेंट के ज़ाहिर है दोनों ईवानों में ये सेनेट के जो लोग थे, सेनेटर्स थे, उनको भी कहा गया था कि उन्होंने कहीं नहीं जाना। और आज जो बड़ी अहम एक करारदाद समझ लें पेश होनी है, जिसमें आइन की तरमीम होनी है, वो पेश की जानी है। कौमी असम्बली का इजलास होगा, उसके बाद फिर सेनेट में बिल पेश किया जाएगा, लेकिन होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन एक में इसमें बड़ी चीज़ है कि देखिए सियासतदान भी माशाल्लाह सुबह के बेचारे बैठे हुए हैं, कहीं वो खाने खा रहे हैं, कहीं वो ज़ाहिर है उनको बड़ा प्रॉब्लम होता होगा कि पता नहीं होना है नहीं होना। एक गो की कैफियत सारा दिन में रही। इसके साथ साथ सारे पाकिस्तान को एक तरह से हम सारे टीवी के सामने भी बैठे हुए थे और बहुत सारे लोग, एक हलचल का समा था और एक इज़्तिराब का समा था कि पता नहीं क्या होने जा रहा है। और ऊपर से ये चल रहा था कि सबसे जो इस वक्त मज़ेदार खेल खेला जा रहा था वो मौलाना फजल रहमान की तरफ से, मतलब खेल नहीं, ये खेल इसको मैं थोड़ा सा एग्जैजरेट कर रहा हूँ कि जो सियासत का महवर इस वक्त सारे बन गए, जो जिसमें पीटीआई की जो क़यादत भी बार बार मौलाना साहब की तरफ जा रही है। इस तरह हुकूमती इत्तेहाद भी, कभी बिलावल भुट्टो भी रात को गए, सुबह भी बहुत से हुकूमती अरकान मौलाना साहब के घर पे गए और पीटीआई वाले भी बार बार जा रहे हैं, हुकूमती अरकान भी बार बार जा रहे हैं। और यहाँ तक कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सरबराह हैं मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, वो भी मौलाना साहब के खबरें आ रही थी कि उनके घर की तरफ जा रहे हैं या जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतनी अहम जो क्या अमेंडमेंट्स आ रही हैं कि जिसकी वजह से यानी अपोजिशन और हुकूमत में दोनों तरफ हलचल पैदा, तो कहा यह जा रहा है कि जो पीटीआई वाले या अपोजिशन की जो जमातें हैं, ख़ासकर पीटीआई वाले, वो ये कह रहे हैं कि ये किसी एक शख्स को एक्सटेंशन देने के लिए, उनकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने के लिए शायद किया जा रहा है। लेकिन हुकूमत का ये कहना है कि किसी फ़र्द वाहद के लिए ये अमेंडमेंट्स नहीं की जा रही, बल्कि ये अक्रॉस द बोर्ड तमाम जज साहबान के लिए हैं। जो उनके मेन जो नुक्ते हैं, जो अभी तक ज़ाहिर है वो आईनी तरामीम की जो एक डॉक्यूमेंट है, वो किसी ने भी नहीं देखा, ना किसी से शेयर किया गया। ज़ाहिर है उस पर डिबेट तो होनी थी, लेकिन वो इस तरह का कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन अपने नंबर गेम्स की तरफ जा रहे हैं और नंबर गेम में सबसे जो इम्पोर्टेंट इस वक्त हो गए वो मौलाना फजल रहमान साहब हो गए। मौलाना फजल रहमान के ज़ाहिर है जो इस वक्त अरकान हैं, उनके बग़ैर मुमकिन नहीं है कि ये बिल पास हो सके, ये अमेंडमेंट अप्रूव हो सके। और इसी वजह से वो ना तो इनकार कर रहे हैं मौलाना साहब, ना इकरार कर रहे हैं। वो पीटीआई वालों को भी बुला रहे हैं, बल्कि मगरिब की नमाज के वक्त ये मनाजर देखे गए कि मौलाना साहब ने अपने घर में वो नमाज जो अदा की, इमामत करवाई और इसके पीछे पीटीआई के अरकान उनके पीछे उनकी इमामत में नमाज पढ़ रहे थे। तो बहुत अच्छा है, सियासत में इस तरह होना चाहिए, सबको एक साथ मिल के चलना चाहिए। और आज मौलाना साहब सियासत का सबसे बेहतरीन खिलाड़ी अपने आप को साबित कर चुके हैं आज की तारीख तक, क्योंकि उन्होंने साबित कर दिया डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ करके, या जो कोई बात वो मनवाना चाहते हैं वो मनवा कर। अच्छा, कहने वाले तो ये कह रहे हैं कि शायद मौलाना साहब ये कर रहे हैं जी कि वो अपना जो मुतालबात हैं वो मनवा रहे हैं,
لیکن بہت زیرک سیاستدان ہیں مولانا صاحب, اور آج تو انہوں نے بالکل ثابت کر دیا کہ یہ نہیں ہے کہ پرانی دوستی. سیاست میں ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا, سیاست بے رحم کھیل ہوتا ہے. جب موقع آپ کو ملتا ہے تو پھر آپ اپنا پتہ شو کرتے ہیں, آپ اپنا داؤ کھیلتے ہیں. اور آج مولانا صاحب نے وہ بالکل اس طرح کیا کہ یہ نہیں ہے کہ اتنی سال کی رفاقت تھی نواز شریف صاحب کے ساتھ, اتنا وہ ان کا جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی ان میں ان کا ساتھ رہا, تو آج 2-4 دنوں کی ملاقاتوں میں وہ یہ کہیں کہ ٹھیک ہے جی بالکل آپ جیسے کہتے ہیں میں مان جاتا ہوں. اس طرح انہوں نے بالکل نہیں کہا, اور انہوں نے بلکہ پی ٹی آئی جن سے ان کی بہت مخالفت تھی ان کو بھی انکار نہیں کیا, ان کو بھی خوش دلی سے ملتے رہے. یہی سیاست ہوتی ہے, یہی یہ نظر آ رہا ہے. لیکن آج کے دن میں سیاستدانوں نے پاکستان کی عوام کو بہت مایوس کیا. آج کے دن میں مطلب پورا میڈیا اس طرح کا شکار رہا. آج کے دن میں پورے سیاستدان تو ایک طرح سے وہ کہہ لینا کہ وہ بیلٹنگ باندھ کے سیٹ بیلٹ باندھ کے بیٹھے رہے, لیکن جہاز اڑا ہی نہیں. آج یہ ہوا. لیکن ابھی تک کی جو خبریں آ رہی ہیں اس خبروں کے مطابق نہ تو مولانا صاحب نے انکار کیا نہ اقرار کیا, اور وہ جو امینڈمنٹس ہیں کیونکہ کچھ شکوں پر ان کو تحفظات ہیں, اور حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے جو تحفظات تھے ہم ان کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو انفارمیشن کی منسٹر ہیں عطا تارڑ صاحب, ان کا بھی کہنا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ ہم تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لے کر ان کی مشاورت ان سے کر کے اور ان کی رضامندی سے یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں ان کو ہم نئی جو امینڈمنٹس کی جائیں اس میں وہ ان کی مشاورت سے کی جائے تاکہ کسی کو اعتراض نہ ہو. کیونکہ کہاں یہ بھی جا رہا ہے کہ یہ عدلیہ پر حملہ ہوگا, ان کے حقوق کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن اس طرح کا کچھ نہیں. ایک طریقہ کار وہ چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس پر حکومت اپنے طرف سے زور لگا رہی ہے. لیکن ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا کہ اگر آپ کے پاس حکومت کے پاس نمبرز پورے نہیں تھے تو حکومت کو اس طرح کا مطلب اپنا مذاق بنوانے کی ضرورت نہیں تھی. اگر جب تک آپ کے پاس نمبر پورے نہیں تو آپ کی کیا ضرورت ہے اس طرح کی شرلیاں چھوڑنے کی, کیا ضرورت ہے اس طرح کے معاملات. ہو سکتا ہے کہ مولانا صاحب میں کوئی اس طرح کا اندیا دیا ہو کہ مولانا صاحب نے کوئی اپنی رضامندی ظاہر کی ہو کہ جی ہم آپ کو ووٹ دیں گے, لیکن اس کے بعد جب ظاہر ہے انہوں نے ڈاکومنٹ اس کی دیکھی ہو اس میں ان کو کوئی پرابلمس آئے ہوں یا انہوں نے کچھ معاملات ایسے نظر آئے ہوں جس پہ ان کو تحفظات ہو, تو اب گورنمنٹ اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہی ہے. تو اس وقت تک جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی تک اجلاس کا نہیں پتہ. پی ٹی آئی کا وفد مولانا صاحب سے میٹنگ کر کے واپس جا چکا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور باقی حکومتی اراکین ان سے ملنے جا رہے ہیں, ان سے ملنے جائیں گے. اجلاس آج تو ہوتا ہوا نظر نہیں آتا, یعنی آج سنڈے کا تک تو اجلاس شاید پاسبل نہیں ہوگا. ممکن ہے کہ اجلاس کل تک چلا جائے, اور کل اس میں اگر نمبر کا جو کھیل ہے اگر وہ نمبر حکومت پورے کر لیتی ہے تو یقیناً وہ امینڈمنٹس کر لیں گی. ہو سکتا ہے کہ امینڈمنٹس میں پی ٹی آئی کی جو پارٹی ہے ان کے جو اراکین ہیں وہ اپنے تحفظات اگر ان کے دور کر دیے جاتے ہیں, ان کے تحفظات دور ہو جاتے ہیں تو ممکن ہے کہ مشاورت سے باہمی رضامندی سے تمام جماعتوں کی یہ بل پاس ہو جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. جیسے جیسے اس کی نئی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ سے شیئر کریں گے. خدا حافظ.